पल वसनी मन मोहनी दा माड़े दम नाल खिड़ खिड़ असली जो सुख निक गले रे दसली जो सुख निक गले रे दसली जो मैं इसने अपरू वारियां निक फखर फखर जे मैं पुठवारियां निक फखर जे मैं पुठवारियां। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तारीख में सफ़र जारी है। आज असा मौजूद हाँ चौधरी साहब की तारफ की जरूरत कोई नहीं। मैं हमारी जी पहली वीडियो मशहूर हुई सी या जी ज्यादा लोगों तक की सी किला फरवाला में पीछे चौधरी साहब की आवाज़ चलनी थी। इन्होंने लाजवाल गीत है, मशहूर तरीन गीत है कि मिगी फखर जे मैं पठवारी हाँ। असा जनाब अपने फखर को लाए हैं, पठवार ने फखर चौधरी साहब। तो चौधरी साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसी तबीयत? वालेकुम सलाम जी, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया जी सानू तुम वक्त कढ़िया मुलाकात वास्ते आए। अल्लाह ताला दसो थोड़ा जा अपने इस ग्रां ने बारे थोड़ा जा दसो। साड़ा इलाका जड़ा है वैसे तो जिला पुठवार ही चोने अगे पिछे तो किरपा चरा गिनिया जाना ते क्योंकि इत्थै दियां मशहूर हस्तियां जड़ियां सी ओह राजा खुशहाल साहब, साईं सदीक साहब ते इत्थै चो तो फिर साढ़ा ठंडा पानी गिड़िया जाना। ठंडा पानी च इत्थै पहुंचो मैन जिले तो फिर अरनोर ठंडा पानी इसकी मुकम्मल ना एह् है। नाल साढ़े नीलोर है, पिछे अलीपुर है ते इस्लामाबाद ही चले इस्लामाबाद ही चले उन्होंने कमरा काल में हाजिरी दी है। अल्लाह उन्हें दरियात बन कर राजा इस्लाम साहब आज नाल ही है साढ़े कोल ही नीलोर, कोई आधा किलोमीटर में फर्क है। तुसा ना एक शेर है मारे की ओने ना कोई गल ऐसी होनी जेडी दिला ने अंदर डई जानी दिमागा च भी असनी ओ जे तुसा शेर पढ़िया जिस पाई गड़ुती गैरत नहीं गल अगे है शौक तकी हकीकत वो जेडी अकीदत होनी ना अकीदत तो बड़ी होनी बिल्कुल ए गल जेडी है ना कोई समझी जाए तो क्या ही बात ओ भी बड़ा अच्छा लगा जी। ओ तुसा असा तक खुश होई कोई सुनने ए बड़े पठवार बड़े लोगों इसकी पसंद किया है। साढ़े अजीज से मलंगी साहब उन्होंने लिखा सी बहुत अच्छा सुल्तान महमूद मलंगी शायर से आम आदमी नी गल ही नहीं है जेडी उन्होंने गल अगे है शौक तकीदत जी बिल्कुल गल इस जनाब के तुसा कोल आए आ गल्लां इतनियां ज्यादा टाइम मुकसर है। तुसा साढ़े की कुछ अपने बारे दसो, अपने शागिर्दां ने बारे दसो। शेर खवान जेडे अजकल तुसें की पता वा कि पैसियां दी सारियां गेमां होई गियां। पहले राजा साहब और पढ़ने सन तो पैसे मर नहीं सन पढ़ने बिल्कुल। अजकल तुसें ये जरूरत भी है, ये नहीं है कि गलत गल है पैसे किन्ना, लेकिन फन अपना अच्छा रखो माड़ा ये बेशक। तुसा ना क्या है मैं तो जदों शेर शुरू किए ना तो साढ़े वालद साहब भी क्योंकि वो पहले शेर जड़े पढ़ने से तो थोड़े बहुते असा कि पैसे लभने तो वो पूरा महसूस करने से क्योंकि वो वैसे खिदमत करने रहे बड़े अच्छे तरीके नाल, मतलब दूर दूर भी तो नज़दीक भी तो उसले बगैर सौंडा तो एक घड़ा तो 17 होने से ते साढ़े वेले यह भी फिर अगे बड़ियां टीमां सियां चौधरी अकरम साहब से अल्लाह जन्नत नसीब करे ते राजा आबद और साढ़े नाल फिर अगे हाफिज मजहर और से चौधरी मीर बख्श और ये टीमां जड़ियां सियां ते मुकम्मल फिर वो काम करनियां सियां पियां ते बड़े अच्छे तरीके नाल इन्हां नाल भी टाइम गुजरिया। उस तो इलावा यह है फिर थोड़ी चेंजिंग साढ़े तो बाद पिछले जो जरा तेज़ रफ्तारी च आए उन्होंने जरा चेंजिंग तेज़ी नाल की फिर मतलब है कि अच्छे तरीके नाल उन्होंने भी काम किया। उसने दौरान जड़े है कुछ फिर बिच शेरां शामिल होए बंदे के जिन्हें ज़्यादातर मतलब शेरां तो होर चीज़ां जड़ियां वो शामिल कीतियां तो फिर अवाम नहीं भी होनी, अवाम जिस तरह पसंद करे फिर जिस तरह जो लोगों ने पसंद किया वो भी खिदमत करने पे। हालांकि काफ़ी तंजीमां भी शहरां भी इसने एतराज़ किए कि शेर ज़्यादा तरजीह शेरां दी कि शायद हमारे उस्ताद साहब होने से तो आने होने से ना कि तुसा शेरां च ना कम अज़ कम घंटे तो 2 घंटे हमदो नात पढ़ो तो फिर उस तो बाद तुसा दुनियादारी नी गल करो तो लोगों की फरमाइशां भी इस मरे पूरियां करो कि अंदा वो महफिल शामिल अच्छो वो हटी ना गच्छो
ਮਗਰ ਮੇਨ ਮਕਸਦ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਔਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ, ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਤੱਕੋ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਉਹਨਾਂ ਕਿਉਂ ਸ਼ੇਰ ਲਿਖੇ, میاں صاحب کیوں شعر لکھے, بالکل سلطان بہو انہیں کیوں شعر لکھے, اور لوگوں کی سمجھ اچھا ہے. میرے ساتھ کی مثال دینا, ساڑھے علاقہ جڑا نا سارا علاقہ پٹھوار ہے, کشمیر ہے, اتھا تو سب کو سب بندے نے سامنے آیا تو پڑھ سونا اس سے اپروڈ لگی جیسی. میاں صاحب نے شعر پڑھو اور نچن لے کر, بے شک. تو میں دعوے نہ لاکی سکھا کہ میاں صاحب نے شعر اگر قرآن تو باہر ہے تو میں کی پوڑی لوں. اصل جڑے اللہ والے سے صوفیاء کرام سے جنہوں نے لو اللہ نہ لائی سی, یہ جڑے ساز ہے نا یہ بھی انہیں ایجاد کیتے, اور اس نے کرنے کا مقصد ایسا کہ اس ساز پر لوگ کٹھے ہو سون, قریب ہے سون, تے اللہ نے گل اساں پھر سنا سون. جنہوں نے تساں ذکر کرنے ہیں اساں میں اس سلسلے نہ تعلق ہے چشتیہ سلسلہ, خواجہ معین الدین چشتی, انہیں جدو ساز بجائے ہندو کٹھے ہوئی گئے اور یہ مسلمان ساز بجانا, پھر نہ تبلیغ کی تھی, اور سب تو زیادہ میں سمجھا انڈیا میں انہاں مسلمان. بے شک جی. لیکن آج کل نے لوگ سمجھ نہیں رکھنے, وہ آنے غلط کام کرنے, یہ نہیں تکنے اس کم نہیں وجہ تو لکھاں مسلمان ہے. بہرحال جی علماء کی یہ پتہ ہے نا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت حضور پاک بھی شہراں کو کام کیتا, جڑے شہر لوگ سے انہیں کیونکہ لوگ سننے سے تو انہوں کو حضور پاک بھی کام کیتا, اور اس وجہ نال جڑے کچھ شہر ایسے ہیں جنہاں کی اللہ نے عطا بھی ہوئی اور انہوں اس نے فائدہ اٹھایا, تے اللہ تعالیٰ نے طرف ہی ہونا سب کچھ. اللہ صاحب ٹائم مختصر ہے, تساں کی زیادہ تنگ نہ کرنے, تساں کوئی پیغام پٹھوار لے کی, پٹھوار نے شیر خانہ کی, پٹھوار نے لوگوں کی, اپنے علاقے نے لوگوں کی کوئی ایسا پیغام اگر دینا چاہو جڑا سارے واسطے فائدہ مند. بس میں تو جتنے بھی شاگرد ہیں انہوں کو یہی دسنا ہونا کہ یہ تساں ڈیوٹی سمجھی, تبلیغ سمجھی تو کام کرو, تے جڑا اس نے نال تساں گھر والے نے بھی خدمت کرو, نماز بھی پڑھو, روزے بھی رکھو, اور تساں جڑی خدمت کرنے اس فن نہیں, اس فن نیچ کم از کم تساں 1 گھنٹہ ضرور اللہ اور اللہ نے رسول کی دیو, اس تو بعد لوگوں کو بھی خوش کرو. مگر کوئی پتہ نہیں کیڑے وقت جڑا تسانی کوئی کامیابی نہ وقت ہوئے, قبولیت نہ ہوئے, اور اللہ تعالیٰ تسانی یہ محنت بھی قبول کرو. تے بس یہی ہے کہ فرمرداری, اللہ اور رسول نے اطاعت, والدین کی خدمت اور عوام کی ہمدردی تساں کول ہونی چاہیے. جو صاحب بہت شکریہ, بڑی مہربانی جی, کہ اصل تو تساں نے شکریہ بھی جڑے اتنا وقت کڈیا تساں. چنگے لگنے ایسا آ جانے. یہ گل کرتا کہ جدید دور نے جڑے 2 لوگ اج بھی حیات نے, انہوں نے مثال ساڑھے سامنے ہے, عدنان سمی تے ستندر سرتاج. انہاں دوواں ایک ایسا گانا لکھا کہ مشہور بھی ہوئی گئے, اور اس تو میں سمجھنا اتوں مقبول ہوئے اس گانے تو. عدنان سمی آخیا سی تھوڑی سی تو لفٹ کرا دے, اور لفٹ اس کی لبھی. ستندر سرتاج آخیا سائیں وے میری فریاد تیرے تائیں, وہ مشہور ہو گیا. اس طرح ہویا جناب کہ اگر بندہ محنت کرے خدا کی ایک بنا چاہیے مدد پاسنے واسطے. اللہ پاک سارے کی میں آنا بخشا, اساں کی بھی آمین آمین. اس کے نال ہی اجازت کہ انسان پٹھوار نے کسی اور گرانچ کسی اور شخصیت میں ملاقات ہوگی. اللہ نے کے پاس